बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेगा स्टोरीज में खुश आमदीद। सालिया और नवीद की शादी को अभी महीना भी नहीं हुआ था कि सास के ताने सालिया के दिमाग में कील की तरह ठुमकते। सालिया बेटी, बस अब अल्लाह मुझे पोते का मुंह दिखा दे, अल्लाह एक प्यारा सा पोता दे, मैं उसे गोद में बिठाकर प्यार भरी बातें करूं। सालिया सास की तरफ देखकर मुस्कुराती। अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर आपकी ख्वाहिश पूरी होगी। सालिहा खाना बनाने लगी। इतने में नवीद आ गया। सालिया कहाँ हो मेरी जान? सालिया जल्दी से किचन से बाहर निकली। आ गए आप, आज बहुत जल्दी आ गए। नवीद बहुत प्यार भरे लहजे में बोला, क्या करूं जान, तुम्हारे बिना दिल ही नहीं लगता, बस दिल चाहता है तुम्हारे पास रहूं। सालिया नवीद की आंखों में देखकर कहने लगी, ये मोहब्बत भरी बातें छोड़ें, जाकर चेंज करें, मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ। नवीद हाथ पकड़कर बोला, सालिहा हर वक्त काम ही करती रहती हो। सालिहा मुस्कुराई और किचन की तरफ रुख कर लिया। नवीद कमरे में जाकर फ्रेश हुआ। आज बहुत सर्द मौसम है, उसने दिल में सोचा और माँ के पास जाकर बैठ गया। माँ से सलाम दुआ किया। इतने में सालिहा चाय और पकोड़े लेकर आ गई। नवीद के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। सालिहा, तुम तो मेरे हर दिल की बात जान लेती हो, ऐसा कैसे मुमकिन बनाती हो? जो मेरे दिल में हो वो तुम पहले से पूरा कर लेती हो। इसको मोहब्बत कहते हैं, और वो भी खालिस मोहब्बत, ऐसी मोहब्बत कि वो दिल में झांक कर देख सकती है। सालिहा नवीद को चाय का कप थमा कर बोली, आप हर अच्छे मौसम वाले दिन पकौड़ों की फरमाइश करते हैं, लिहाजा मैंने अंदाज़ा लगा लिया था कि आप आज पकौड़े खाएंगे, इसलिए बना लिए। नवीद मुस्कुराया और अपनी वालदा से बातों में मसरूफ़ हो गया। खाना खाने के बाद टीवी देखने लगा। नवीद, बात सुने, आपको कल मैंने कहा था कि अपने लिए कुछ सूट सिलवा लें, लेकिन आप मेरी बात कहाँ सुनते हैं। सब कपड़े पुराने हो चुके हैं, अपना भी कुछ ख्याल रखा करें। नवीद सालिया का हाथ अपने हाथ में लेते हुए बोला, इतनी फिक्र क्यों करती हो मेरी? सालिया मुस्कुराई, आपके साथ ही तो मेरी दुनिया है। पता है, जब मैं दिन भर काम करके थक जाती हूँ, आपकी बाहों में मुझे सुकून मिलता है, मेरे दिल को चैन आ जाता है, मेरी दिन भर की थकावट दूर हो जाती है। ये ही तो मोहब्बत भरा सफ़र होता है, जिसमें ज़िंदगी जन्नत बन जाती है। पैसा, दौलत, बड़े घर, गाड़ियाँ कहाँ मानी रखते हैं खुशियों के लिए। अब शादी को 1 साल गुजर गया, लेकिन औलाद ना थी। दुआएं भी मांगी, लेकिन सब कुछ तो अल्लाह की रज़ा से होता है। सास बातों ही बातों में ताना दे दिया करती थी, कभी नंद तो कभी जेठानी की बातें सुनना सालिया बर्दाश्त कर लेती, चुप हो जाती। या अल्लाह, मेरी दुआ कबूल कर लो, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे अपनी रहमत से नवाजो। सालिया रो रही थी। सास बात बात पर सालिया से झगड़ा करने लगी। 2 साल गुजर गए, लेकिन अल्लाह की रहमत ना हो सकी। ना जाने कितनी बार सास और नंद, कभी कभी नवीद के भाई ने कह दिया था। दूसरी शादी का वक्त गुजरता गया। 10 साल गुजर गए, सालिया माँ ना बन सकी। नवीद यूं ही सालिया से मोहब्बत करता रहा, कभी सालिया को महसूस ना होने दिया कि माँ ना बनने की वजह से नवीद की मोहब्बत में कोई कमी आ गई है। सालिया, देखो तुम्हारे लिए कितना खूबसूरत जोड़ा लेकर आया हूँ। सालिया नवीद की मोहब्बत में कुर्बान थी। नवीद बहुत ख्याल रखता था, हर छोटी बड़ी ख्वाहिश पूरी करता था। एक दिन नवीद की खाला घर आई। नवीद की माँ और खाला ने कहा, सालिया तुम नवीद से तलाक ले लो, हम अपने नवीद की दूसरी शादी करवाएंगे। तुम मनहूस औरत 10 साल खा गई हमारे। साला की आंखों से आंसू बह निकले। खाला, मेरा कसूर क्या है? भला मैं भी तो चाहती हूँ मेरी औलाद हो, लेकिन मेरे बस में कुछ ना है,
تو کیا کروں؟ سعد غصے سے بولی، تمہارے من میں جو ہے کرو۔ نوید کی جان چھوڑ دو، آج صالحہ کا برتھ ڈے تھا۔ وہ خاموش تھی۔ ٹھیک ہے خالہ، میں نوید سے طلاق لے لوں گی، آپ پریشان نہ ہو۔ ساس صالحہ کی طرف دیکھ کر بولی، ہمارا نا صحیح بیچارے نوید پر ہی رحم کرو۔ نوید کی خالہ کی بیٹی سے وہ نکاح کرنا چاہتے تھے، نوید کا۔ صالحہ کمرے میں بیٹھی بہت روئی تھی، پھر نوید کی تصویر کو سینے سے لگا کر بولی، نوید میں آپ کی خوشی کے لیے آپ سے دور ہو جاؤں گی۔ نوید آفس سے واپسی پر کیک لے آیا۔ آج صالحہ کا برتھ ڈے ہے۔ گھر آیا، خالہ آئی ہوئی تھی، سلام کیا، پاس بیٹھا، لیکن صالحہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ آواز دی، صالحہ، لیکن صالحہ کمرے میں بیٹھی رہی۔ خالہ کہنے لگی، میں تو اپنے نوید کی دوسری شادی کروں گی۔ نوید ہنسنے لگا، خالہ آپ بھی مذاق کرتی ہیں۔ کیک کا ڈبہ اٹھایا، کمرے میں گیا۔ صالحہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، نوید پاس بیٹھا۔ خیریت تو ہے نا؟ آج کھانا نہیں بنا رہی؟ کیا ہو گیا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ صالحہ چپ رہی۔ نوید پاس بیٹھ گیا۔ صالحہ میری جان، کیا ہو گیا تم کو؟ صالحہ غصے سے بولی، نوید مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ نوید پاس بیٹھا۔ ہائے جانی، کیا بات کرنی ہے میری؟ صالحہ نے کیک والا ڈبہ اٹھا کر پھینکا، نوید میں زیادہ بات نہیں کروں گی، آپ مجھے طلاق دے دیں بس۔ نوید مسکرانے لگا، ہائے پاگل، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ صالحہ غصے سے بولی، نوید تم دوسری شادی کر لو، اللہ تمہیں اولاد سے نوازے، مجھے چھوڑو، بس طلاق دو۔ صالحہ کانپ رہی تھی، نوید پلیز، مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ نوید سمجھ گیا امی اور خالہ نے ضرور کچھ کہا ہے صالحہ سے۔ صالحہ کا ہاتھ پکڑا۔ صالحہ، امی نے کچھ کہا ہے؟ وہ انکار کرنے لگی، مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا۔ نوید نے دونوں ہاتھ پکڑ لیے اور سختی سے بولا، میری پیاری، تمہیں کس نے کہہ دیا میں تمہارے بغیر رہ لوں گا؟ صالحہ مسلسل رو رہی تھی، نوید آپ دوسری شادی کر لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ نوید نے صالحہ کے آنسو صاف کیے، اگر میں دوسری شادی کر لوں، اولاد پھر بھی نہ ہو تو کیا 10 کروں گا؟ اگر اولاد قسمت میں ہے تو تم سے ہوگی، آج طلاق کی بات کی ہے، آج کے بعد نہ کرنا۔ صالحہ کا ہاتھ تھاما، امی اور خالہ کے پاس لے گیا اور ان سے مخاطب ہوا، خالہ، کسی کی بیٹی کا گھر اجاڑ کر اپنی بیٹی کا گھر بسانے کا آپ کیسے سوچ سکتی ہیں؟ اور امی آپ بھی سن لیں، صالحہ کو طلاق تو دور کی بات، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ امی، صالحہ کا قصور کیا ہے؟ آپ اس کو مجھ سے دور کر رہے ہیں، میں اس کو شدید چاہتا ہوں، اللہ کی جو رضا ہے اسی میں خوش ہوں۔ صالحہ کے آنسو پوچھ کر اسے کمرے میں لے گیا۔ صالحہ نے صبح سے کچھ نہ کھایا تھا، اس کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے لگا۔ ان کی چاہت پر اللہ بھی خوش ہوا اور 1 سال بعد بیٹے سے نوازا۔ کسی خاتون کو اولاد کی خاطر رسوا نہ کیا جائے، سب کچھ اللہ کی مرضی سے ہو۔